नाज़रीन, किसी भी हुकूमत और सल्तनत को चलाने के लिए सिर्फ फौज या सियासत की नहीं बल्कि खुफिया तंजीम की भी जरूरत होती है। इस वक्त दुनिया का कोई भी मुल्क ऐसा नहीं जहां कोई खुफिया तंजीम या एजेंसी काम न कर रही। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी दुनिया की नंबर 1 एजेंसी मानी जाती है। इसी की वजह से पाकिस्तान बैरूनी ताकतों के नापाक अज़ाइम से महफूज है। ये खुफिया तंजीमें तो अब वजूद में आई हैं, लेकिन हम आपको उस तंजीम के बारे में बताएंगे जिसे दुनिया की सबसे पहली खुफिया तंजीम कहा जा सकता है, क्योंकि उससे पहले एक या दो शख्स या गिनती के कुछ अशखास किसी मुल्क की जासूसी के लिए काम करते थे। इस हवाले से बाकायदा तंजीम पहली बार तब अमल में आई जब उसका नाम एक्सिकल्स या सफेद दाढ़ी वाले रखा गया। ये नाम आपने ड्रामा सीरियल एर्तुगरुल में सुना होगा और इसके मशहूर किरदारों आरफीन भाई और आर्तुक बे से भी वाकिफ होंगे। आरफीन भाई और आर्तुक बे असल में कौन थे, ये तंजीम कब वजूद में आई और इस तंजीम का मकसद क्या था, और आज ये तंजीम किन ममालिक में काम कर रही है, ये सब जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखिए। सल्जूकी सल्तनत और उसके बाद उस्मानी सल्तनत के कयाम में अगर किसी का सबसे ज्यादा किरदार है तो वो है सफेद दाढ़ी वाले। सल्तनत सल्जूकी और सल्तनत उस्मानिया के सलातीन कोई भी काम इन सफेद दाढ़ी वालों की मर्जी के बगैर नहीं करते थे। यही वजह है कि तुर्क आज भी इनकी इज्जत करते हैं। एक्सिकल्स तुर्की जुबान का लफ्ज है जिसके मानी है सफेद दाढ़ी वाले। सफेद दाढ़ी वालों के बारे में मशहूर है कि ये तंजीम एक शख्स देदे करकूत के नाम पर बनाई गई। ये एक इंतहाई ज़हीन शख्स था और इसे सफेद दाढ़ी वाले के नाम से पुकारा जाता था। उसके बारे में मशहूर उस्मानी मुअर्रिख रशीदुद्दीन हमदानी कहते हैं कि देदे करकूत 295 साल तक जिंदा रहे। देदे करकूत को औगोस सरदारों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सफीर बनाकर भेजा था। देदे करकूत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर इस्लाम कबूल किया और सहाबी होने का शर्फ हासिल किया। देदे करकूत रज़ियल्लाहु अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस सुनी जिसमें उन्होंने कहा कि तुम यानी तुर्क मुसलमान जरूर कुस्तंतुनिया फतह करोगे और वो एक अजीम लश्कर होगा और उसका कायद एक अजीम शख्स होगा। देदे करकूत रज़ियल्लाहु अन्हु जब वापस आए तो उन्होंने औगोस सरदारों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह खुशखबरी सुनाई। औगोस सरदारों ने देदे करकूत रज़ियल्लाहु अन्हु की सरबराही में एक जमात तश्कील दी जिसका नाम सफेद दाढ़ी वाले रखा गया। इस तंजीम में तमाम ज़हीन बुजुर्ग शामिल थे। ये वो लोग थे जिनके इल्म दानिश और फहमो फरासत से सब आगाह थे। इसके बाद औगोस सरदारों ने अपने अपने कबाइल के सबसे ज़हीन और बहादुर लोग इन सफेद दाढ़ी वालों की खिदमत में लगा दिए। ये लोग खुद को सफेद दाढ़ी वालों का भेड़िया कहते थे और शुरू में इनका निशान भी भेड़िया था। बाज़ रिवायात के मुताबिक इस तंजीम का नाम पहले बोरोबोदोन था जो बाद में एक्सिकल्स रखा गया। औगोस सरदारों ने इनके जिम्मे एक अहम मिशन लगाया जो मिशन था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सच साबित करना। इसके लिए इन सफेद दाढ़ी वालों ने कुस्तुनतुनिया में हाजिया सूफिया के सामने नस्ब मुजस्मे के हाथ में मौजूद ग्लोब को अपना हदफ बना लिया। उस गेंदनुमा ग्लोब को तुर्क सुर्ख सेब कहते थे। इसके बारे में मशहूर था कि जिस किसी का भी इस पर कब्जा होगा सारी दुनिया उसकी हुक्मरानी में आ जाएगी। उस वक्त एक जासूसी तंजीम अमल में आई जिसकी सरबराही सफेद दाढ़ी वालों के पास थी। सफेद दाढ़ी वालों ने इसी मुनासबत से कोडवर्ड मुंतखब किया, यानी एक शख्स पूछता ए मुसाफिर तुम्हारी मंजिल कहाँ है, तो दूसरा जवाब देता किज़ल इल्मा यानी सुर्ख सेब। केज़ल इल्मा का लफ्ज आपने देरिलियस एर्तुगरुल में भी सुन रखा होगा। इन्हीं सफेद दाढ़ी वालों ने ऐसा जबरदस्त जासूसी का निजाम बनाया जिसने पहले सल्जूकी सल्तनत को मजबूत करने में अहम किरदार अदा किया और फिर सल्जूक हुकूमत के खात्मे के बाद सल्तनत उस्मानिया के कयाम और फरोख में अहम किरदार अदा किया।
سفید داڑھی والوں کے زیر نظام جاسوسی کا ایسا بہترین نیٹ ورک قائم ہوا جسے سمجھنا کسی طور پر ممکن نہیں تھا۔ ان کے ممبران ترکوں کے بہترین بزرگ تھے، ایک دوسرے سے ملاقات کے لیے بھی ان کو بہت سے مراحل سے گزرنا پڑتا تھا۔ سفید داڑھی والوں کے یہ جاسوس کارندے خلافت عباسیہ سے لے کر بازنطینی رومی، صلیبی عیسائیوں اور چنگیز خان کے خیمے تک پھیلے ہوئے تھے۔ تمام حکومتوں میں ان کا اچھا اثر و رسوخ تھا۔ ان کے کارندے عیسائی پادریوں، راہبوں اور مخالف فوجوں کے اہم عہدوں پر موجود ہوتے تھے۔ جیسے ارطغرل غازی میں دکھایا گیا ہے کہ عارفین بھائی صلیبی قلعے میں بے خوف چلے جاتے ہیں کیونکہ عیسائی ان کو راہب سمجھتے ہیں۔ اسی طرح دوسرے سیزن سے لے کر آخری سیزن تک ایک کردار آرتک بے کو دکھایا گیا جو کہ ارطغرل اور سفید داڑھی والوں کے درمیان رابطے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ عارفین بھائی کے بارے میں تاریخ مکمل خاموش ہے اور ان کے بارے میں کچھ معلومات نہیں ہے۔ البتہ آرتک بے ایک سلجوق کمانڈر تھے۔ ان کی زندگی اس آرتک بے سے قطعی مختلف تھی جو دیریلیس ارطغرل میں دکھائی گئی۔ ان کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں۔ دیریلیس ارطغرل میں ایک کردار ایٹسس کا بھی دکھایا گیا ہے جو سفید داڑھی والوں کا نمائندہ تھا۔ ان سب کرداروں کی مدد سے یہ دکھایا گیا کہ کیسے یہ جاسوسی کا نظام کام کرتا تھا۔ یہی نہیں بلکہ دوسرے ترکش ڈراموں میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے، جیسے پایا تخت میں سلطان عبدالحمید اس تنظیم کا نشان استعمال کرتے ہیں۔ عثمانی سلطنت کے قیام میں درویشوں کا اہم کردار رہا ہے۔ یہ درویش شیخ ادابالی کے ساتھی تھے۔ شیخ ادابالی اور یہ سب درویش دراصل آہی کہلاتے تھے اور یہ آہی ایورن کے پیروکار تھے۔ آہی سفید داڑھی والوں کے اہم رکن تھے اور انہیں عثمان کے والد کی مدد کا حکم ملا تھا کیونکہ ان روحانی بزرگوں کے پاس علم کے جوہر تھے، اس لیے وہ دیکھ سکتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سچ ثابت کرنے کے لیے انہیں کسی طاقتور حکومت کی ضرورت ہے، اور سلجوق اور عباسی حکومتوں کے خاتمے کے بعد ایک حکومت ناگزیر تھی۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے عثمانی سلطنت قائم کی جس کے سلطان محمد ثانی نے 1453 میں قسطنطنیہ فتح کیا اور کنز العلم تک پہنچنے کا خواب پورا کیا۔ اس کے ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشین گوئی سچ ثابت ہوئی۔ فتح قسطنطنیہ کے بعد سفید داڑھی والوں کا اثر و رسوخ ختم ہو گیا اور وہ تقریباً ختم ہو گئے۔ اس تنظیم کے خاتمے کے بعد بھی ان کی تعظیم کی جاتی رہی، یہاں تک کہ سلطان محمد ثانی نے ان کے نشان پر ایک قلعہ بھی تعمیر کیا۔ 'آخری عثمانی سلطان عبدالحمید ثانی نے اس تنظیم کی تشکیل نو کی کوشش کی لیکن وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکے۔ آج بھی ترکی میں ایکسیکلز کے نشان کی تعظیم کی جاتی ہے، یہاں تک کہ ترکی کے صدارتی محل کی سیڑھیوں پر موجود 8 سپاہی انہی سفید داڑھی والوں کی نمائندگی کرتے ہیں، کیونکہ اس تنظیم کے ایک وقت میں 8 ممبر ہوتے تھے۔ سلیمان شاہ، ارطغرل غازی، عثمان غازی اور اورخان غازی بھی اس تنظیم کے رکن رہے۔ انیس سو 95 میں کرغزستان کے صدر اسکر ایکوائچ نے صدارتی حکم جاری کیا جس کے مطابق ملک میں ایکسیکل کوڈز بنائی جائیں گی، جن کا کام خاندانی قوانین اور دیگر اسلامی قوانین سے متعلق فیصلے کرنا ہوگا۔ 2006 میں تقریباً 1000 ایکسیکل کوڈ سارے کرغزستان میں موجود تھیں جو کہ اجداد کی نشانی کے طور پر قائم کی گئی تھیں۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ تنظیم آج بھی کام کر رہی ہے یا ترکی کے صدر رجب طیب اردوان اس کو دوبارہ قائم کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ 2023 کے بعد ترکی پر سے پابندیاں اٹھ جائیں گی اور اس صورتحال میں خلافت عثمانیہ کے احیاء کی بھی باتیں ہو رہی ہیں، اور ممکن ہے طیب اردوان دوبارہ اس تنظیم کو قائم کر لیں اور خلافت کے قیام کے بعد تمام مسلمان ایک مرتبہ پھر متحد ہو سکیں۔ آپ اگر خلافت عثمانیہ کے قیام کے حق میں ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا لازمی اظہار کریں۔